नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। मुअज़्ज़िज़ सामीन व नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दोस्तों, आपने हमज़ाद के बारे में सुना होगा कि हमज़ाद एक चीज़ है। अक्सर आप में से अक्सर लोग जानते होंगे हमज़ाद क्या है। जो नहीं जानते तो उनकी खिदमत में मैं इतना अर्ज़ कर देता हूँ कि ये हमज़ाद हर इंसान के साथ होता है। हदीस और कुरान दोनों से इसका सबूत मिलता है। कुरान मजीद में इसका लफ्ज़ करीन इस्तेमाल हुआ है। हदीस में भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से किसी ने पूछा, या रसूलल्लाह, आप सल्लम ने बताया था कि हर इंसान के साथ एक जिन, एक शैतान होता है और एक फ़रिश्ता होता है। तो आप सल्लम से किसी ने पूछा, या रसूलल्लाह आपके साथ भी है? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जी हाँ, मेरे साथ था, लेकिन अल्लाह के फ़ज़ल से वो मुसलमान हो गया है। अब जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हो सकता है तो हम किस खेत की मूली हैं। गोया हर इंसान के साथ एक शैतान होता है। हदीस में इसके और भी सबूत हैं, अगर उनके ऊपर बात करूं तो बात लंबी हो जाएगी। और वैसे भी आप अपने असलाफ़ से तारीख़ में इसके काफ़ी सारे वाक़यात मिलते हैं। हमज़ाद एक ऐसी चीज़ है, शैतानी ताकत है, शैतानी चीज़ है जो इंसान को गुनाहों की तरफ मबजूल करती है। इसके मुकाबले एक फ़रिश्ता होता है जो हर वक्त इंसान को नेकी की तरफ तो मबजूल करता है, नेकी की तरफ तवज्जो दिलवाता है, नेकी की तरफ उसका माहौल बनाता है। शैतान उसके लिए गुनाह का माहौल बनाता है। तो ये हमज़ाद जो होता है, ये बच्चे के साथ, जो ही बच्चा पैदा होता है तो उसके साथ उस वक्त से कब्र तक ये साथ जाता है। बाज़ लोगों का दावा ये है कि वो हमज़ाद को ताबे करते हैं। बाज़ लोग इसके लिए आमाल भी बताते हैं तस्खीर के, और इसको हमज़ाद को काबू करना, हमज़ाद को ताबे करना, ये बिल्कुल मन घड़त, फजूल, बेबुनियाद, झूठ, किज़्ब, बल्कि दज्जालियत पर मबनी चीज़ बात है। इसकी कोई हकीकत नहीं है। जो ये दावा करता है कि मैं हमज़ाद को ताबे करता हूँ या हमज़ाद मेरे ताबे है, वो दुनिया का परले दर्जे का झूठा इंसान है, गलत बात करता है, ये ताबे नहीं हो सकता। अब दूसरी बात यह है कि इसके दलील में क्या दे सकता हूँ कि हमज़ाद को देखिए, अल्लाह तबारक व तआला ने जब उसको एक चीज़ दी है, वो शैतान आपके साथ शुरू से आ रहा है, तो अब वो उसका काम ही शैतानियत है। ये तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खासा है कि नबूवत के खासे की वजह से अल्लाह ने रहम किया और मुसलमान हुआ। आपको नहीं मिलेगा कि किसी वली के या किसी पीर या किसी बुज़ुर्ग के हमज़ाद मुसलमान हो गया। वहाँ कमज़ोर हो जाता है, उसको बहुत रियाज़तें करके, बहुत अमाल करके उसको कमज़ोर तो कर देते हैं, लेकिन ये कि उसको ताबे करना, ये गलत बात है। अच्छा, दूसरे लोग आपको कई ऐसे मिलेंगे कि हमज़ाद के ज़रिए काम ले रहे होते हैं और उनका दावा भी यही होता है कि हमज़ाद हमारे ताबे है। ये बिल्कुल ऐसा ही है कि हमज़ाद दर हकीकत ये होता है कि कुछ अमाल के ज़रिए इनके सामने ज़हर होता है, अपनी कोई चीज़ें ज़हर कर देता है, और फिर उनके आपस में मुआहदात होते हैं, आपस में कुछ इनके डिमांड्स होती हैं। तो उसके हमज़ाद की डिमांड क्या होती है? उसका मकसद इसको गलत कामों की तरफ लगाना, उसका मकसद इसको ईमान इसका खाली करना, ईमान से इसका सीना बिल्कुल खाली कर देना, रहमान के रास्ते से हटाकर शैतान के रास्ते पर लगाना, हराम कारी के अंदर, गलीज़ कामों के अंदर, गंदे कामों के अंदर, ऐसे गलीज़ और गंदे काम जो यहाँ हम लोग आप लोगों को बता भी नहीं सकते। मिसाल के तौर पर छोटे बच्चों के जो रेप केस होते हैं या इस तरह के गलीज़ किस्म के काम लेना, ये उनका इसका बेहतरीन मशगला होता है उस आमिल से, उस जादूगर से लेने का। अब आप खुद सोचें, जिसका सीना ईमान से उन्होंने खाली कर दिया, जिसको गंदे और गलीज़ कामों में इस तरह लिपेट दिया कि उसको बाहर निकलना उस जाल से नामुमकिन बन जाता है, अब वो बंदा कैसे दावा कर सकता है? खुद वो उनकी हिसार में है, खुद वो उनकी जाल में है, वो कैसे दावा कर सकता है कि मेरे पास जिन्नात हैं या हमज़ाद मैंने ताबे किया हुआ है? दर हकीकत ये है, ये हमज़ाद का ग़ुलाम है। ये हमज़ाद का ऐसा ग़ुलाम है जो अक्ल से मावरा है, अंधा भी है, गूंगा भी है और बहरा भी है, इसको कुछ समझ में नहीं आ रही है, ऐसा ग़ुलाम होता है। हमज़ाद इसके ताबे नहीं हो सकता, ये हकीकत है। बहरहाल हमज़ाद हाँ नेक काम करने की वजह से, रियाज़तें करने की वजह से, सूफिया के मजालिस में बैठने की वजह से, सूफिया की बताए हुए तसव्वुफ़ की वजह से कमज़ोर ज़रूर हो जाता है, लेकिन ये आपके ताबे नहीं हो सकता।
کہ ہم تابع ہو کر اس سے کام لے سکیں، ایسی بات نہیں ہے۔ اگر کوئی ایسا خیال رکھتا ہے تو غلط خیال ہے۔ اب چلتے ہیں کہ امزاد کیا انسان کے اوپر جادو کرتا ہے یا نہیں۔ اصل یہ عنوان یہ تھا، تو آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ ہمزاد جو ہے انسان کے اوپر جادو کر سکتا ہے، کیونکہ یہ انسان کی تمام چیزوں سے واقف ہوتا ہے، یہ جانتا ہے کہ انسان کو کس طرح اس نے خراب کرنا ہے، کس طرح اس نے نیکی کے راستے سے ہٹانا ہے، کس طرح اس کو اس نے سائیکو بنانا ہے، نفسیاتی بنانا ہے، یہ انسان کو اچھی طرح سمجھتا ہے۔ لہذا اگر میں اس کا علاج یہاں ایک عمومی علاج یہاں ذکر کر دیتا ہوں، اصل علاج جو یہ ہے وہ مستند عاملین ہی اس کا علاج کر سکتے ہیں، جو صاحب تصوف ہوں یا تصوف کے ساتھ کم از کم ٹچ ہوں۔ تو اس کے لیے آپ ہمارے ساتھ پرسنلی طور پر رابطہ بھی کر سکتے ہیں، ہم آپ کو اس کے دوسرے اعمال بھی بتا سکتے ہیں، کیوں ہر انسان کی عجیب الگ الگ حالتیں ہوتی ہیں، تو ان حالتوں کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم اعمال الگ الگ بتاتے رہیں گے۔ لیکن ایک عمل ایسا ہے جو ہر حالت میں ہر طریقے میں آپ کو بہت زیادہ فائدہ دینے والا ہے، وہ عمل ہے چہلکاف کا عمل۔ وہ میں آپ کے سامنے چہلکاف پہلے پڑھ دیتا ہوں، پھر اس کا جو ہے آپ کو عمل بتاتا ہوں۔ چہلکاف یہ ہے، کفاک ربک کم یکفیک واقفتن کفکافھا ککمین کان من کلک تکر کرن ککر الکر فی کبدی تحکی مشک شیکتن کلوکلک لککا کفاک ما بی کفاک الکاف قربتہ یا کوکبر کنت تحکی کوکب الفلکا۔ یہ چہلکاف آپ نے 70 مرتبہ تیل کے اوپر دم کرنا ہے، 70 مرتبہ پانی کے اوپر دم کر کے پینا ہے، اور یاد رکھیے جس دن آپ نے عمل شروع کرنا ہے اس دن آپ نے کم از کم روزہ رکھ لینا ہے۔ روزہ رکھ لینے کے بعد آپ نے روزے سے پہلے یا بعد میں یا روزے کے دوران ہی 2 رکعت نماز صلاۃ الحاجت، 2 رکعت نماز صلاۃ التوبہ، اور اس کے بعد آپ نے استغفار کی ایک تسبیح کرنی ہے، ایک تسبیح لا الہ الا اللہ کی کرنی ہے، پہلے کلمے کی لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، اور تیسری تسبیح درود شریف کی کرنی ہے۔ یہ آپ نے 3 تسبیحیں صبح بھی کرنی ہیں، 3 تسبیحیں شام بھی کرنی ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ چہلکاف کا عمل بتایا ہے، یہ عمل 70 مرتبہ رات کو کریں۔ انشاءاللہ ثم انشاءاللہ آپ کے اس دم شدہ پانی کی وجہ سے آپ کو اندر سے ایک روحانی طاقت پیدا ہوگی، جو روحانی طاقت کی وجہ سے آپ کو یہ شیطانی چیزیں آپ کا کچھ نہیں بگاڑ سکیں گی۔ آپ جادو سے، جنات سے، ہمزاد سے، ان کے جالوں سے آپ نے آپ کو محفوظ پائیں گے۔ یاد رکھیے گا، ہمزاد ہوں، جنات ہوں، جادو ہوں، شیاطین ہوں، ان کی چالیں واقعی بہت زیادہ ہوتی ہیں، لیکن یاد رکھیے جس آدمی کا ایمان مضبوط ہوتا ہے، جو بندہ شریعت کے راستے کا صحیح معنوں میں راہی ہوتا ہے، جو شریعت کو صحیح معنوں میں سمجھتا ہے یا اس کا طالب ہے یا دل میں درد رکھتا ہے، اس کے اوپر عمل پیرا ہوتا ہے، نماز کی پابندی کرتا ہے، قرآن مجید کی تلاوت کرتا ہے اور مسنون اعمال کے ساتھ جڑا رہتا ہے، ایسے بندے کا ایمان اچھی حالت میں ہوتا ہے۔ اور جس بندے کا ایمان اچھی حالت میں ہو، اس کے سامنے شیطان کی، اس کے سامنے جادو کی، اس کے سامنے یہ چیزیں جتنی بھی ہوں، ان کی جتنی بھی جالیں ہیں، یہ مکڑی کے جالے کی طرح اس کی طاقت ہوتی ہے۔ آپ دیکھیں مکڑی کے جالے کی کیا طاقت ہے، کوئی طاقت نہیں ہے۔ اگر آپ اسلام سے دوری رکھیں گے، ایمان کے اندر آپ کی کمزوریاں ہوں گی، سودی لین دین کے اندر یا غیبت گناہ کے اندر یا غلط کاموں کے اندر یا غلط کاریوں کے اندر مبتلا ہوں گے، قرآن مجید کی تلاوت نور اپنے سینے میں نور پیدا نہیں کریں گے، مسنون اعمال کے ساتھ نہیں جڑیں گے، تو یاد رکھیے گا یہ چیزیں آپ کے اوپر حاوی ہوں گی، اور ایسی حاوی ہوں گی کہ آپ کو گیند کی طرح کبھی ادھر اور کبھی ادھر اس طرح چھڑکائیں گے کہ آپ کو کچھ بھی سمجھ نہیں آئے گی۔ لہذا اس لیے اپنے آپ کو کوشش کریں قرآن کے ساتھ، اسلام کے ساتھ اور اللہ رسول کے ساتھ جوڑ کر رکھیں، انشاءاللہ آپ کا ایمان بھی محفوظ رہے گا اور آپ کا دشمن آپ سے خائف زدہ رہے گا۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ آنے والی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔